नाज़रीन 6 हफ्ते हो गए और 6 हफ्ते के बाद हुकूमत पंजाब की तरफ से एक रिपोर्ट सामने आई है। एक इस्टेब्लिश की गई है कमेटी जिसने अपनी गुजारिशात पेश की हैं, जिसके ऊपर अमल दरामद होने से तवक्को ये की जा रही थी कि शायद इस मामले की तह तक पहुंचा जाए कि इतना बड़ा हेल्थ का क्राइसिस हुआ तो हुआ कैसे। ये रिपोर्ट बड़ी दिलचस्प है। इसके अंदर बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया है कि किस तरीके से इन दवाइयों को प्रोक्योर किया गया, इनका हसूल किया गया, इनके ठेके का तरीका क्या है, इनकी बोली कैसे लगती है, वो तमाम का तमाम निज़ाम जिसके ऊपर बहुत अरसा पहले तवज्जो दी जानी चाहिए थी, उस निज़ाम की खामियां इस रिपोर्ट ने आया की हैं। ये भी बताया गया कि किस तरीके से जब केसेस सामने आने शुरू हो गए तो मुबैना तौर पर जो अफसरान थे इंतज़ामिया से जिनका ताल्लुक़ था, उन्होंने इस मामले को शायद उस उजलत से हाईलाइट नहीं किया जिस उजलत से इसको हाईलाइट करने की ज़रूरत थी। ये भी इसके अंदर हाईलाइट किया गया है कि पाकिस्तान के अंदर किसी सूबे के पास ये इख्तियार नहीं है कि जो रजिस्टर्ड ड्रग्स हैं उनके अंदर जो तब्दीली है वो की जा सके। जो वफाकी हुकूमत उसको रजिस्टर कर देती है जिन कंपनियों को, वही कंपनियां सूबों के अंदर दवाइयां सप्लाई करती हैं। एक और अहम बात जो इस रिपोर्ट के अंदर नाज़रीन हाईलाइट की गई उसका ताल्लुक़ उस निज़ाम से है जिस निज़ाम के ज़रिए हम शायद ये इस्टेब्लिश कर सकते थे कि इस तमाम मामले के पीछे बुनियादी मसाइल क्या हुए, और वो ये कि क्या वाक़तन दवाइयों के अंदर ऐसा जहर आलूद मादा या मवाद मौजूद था जिसके ज़रिए ये अमवात हुई। ये तमाम रिपोर्ट पढ़ने के बावजूद इस्टेब्लिश नहीं होता, अगरचे हुकूमत पंजाब की तरफ से हंगामी तौर पर इक़दामात कर दिए गए हैं। लेकिन अगर आप इस रिपोर्ट का पैराग्राफ 15 पढ़ें जो सफ़ा नंबर 8 के ऊपर मौजूद है तो आपको हैरानी होगी कि ये रिपोर्ट अपने ही फाइंडिंग्स को किस तरीके से कंट्राडिक्ट करती है। इस रिपोर्ट के अंदर ये लिखा गया कि हम अभी तक हतमी तौर पर ये नहीं बता सकते कि आया जो 5 दवाइयाँ PIC की तरफ से जारी की गई थीं उनमें से किसी दवाई के अंदर ऐसा मादा या मवाद मौजूद है जिसके ज़रिए ये अमवात हुई। और जब तक हतमी तौर पर ये इस्टेब्लिश ना किया जाए तो जो मुजरमाना गफलत है उसको भी हम इस्टेब्लिश नहीं कर सकते। ये इस्टेब्लिश किस तरह किया जाएगा कि मवाद है या नहीं है, इसके लिए नाज़रीन मेडिसिन्स को बाहर भिजवा दिया गया है। ये वो असल इशू है जिसके ऊपर इस सूबे के जो डॉक्टर हजरात हैं वो तिल मिलाए हुए हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने अभी तक ये इस्टेब्लिश ही नहीं किया कि उन मेडिसिन्स के अंदर किस किस्म का ख़तरनाक मवाद मौजूद है और उन मेडिसिन्स के मवाद की वजह से अमवात हुई हैं, तो फिर आप ज़िम्मेदारी किस खाते में फ़िक्स कर रहे हैं? आप डॉक्टर्स के ऊपर अपना मलबा क्यों डाल रहे हैं? और अगर किसी को सस्पेंड होना ही था और जो MS हैं PIC के, अगर उनको सस्पेंड होना था तो फिर हेल्थ मिनिस्टर को भी सस्पेंड होना चाहिए। और हेल्थ मिनिस्टर इस सूबे के अंदर चूँकि है नहीं, पोर्टफोलियो चीफ मिनिस्टर के पास है, चीफ मिनिस्टर को उनके इल्ज़ाम के मुताबिक, उनके बयान के मुताबिक ज़िम्मेदारी कबूल करनी चाहिए थी। हमने उन डॉक्टर से बातचीत की जिन्होंने एक दिन पहले हड़ताल अनाउंस की थी, लेकिन उसके बाद हुकूमत के साथ बातचीत के बाद आर्जी तौर पर इस हड़ताल को मौखर कर दिया है। उनका नुक्ता नज़र भी सुनिएगा। रिपोर्ट में बहरहाल आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान के हेल्थ सेक्टर का हाल क्या है, वफाकी हुकूमत के साथ कोऑर्डिनेशन कितनी कमज़ोर है, यहाँ पर सहूलियात का कितना फुकदान है, और सुपरविजन ओवरऑल किसी की नहीं है। इसी वजह से इस तमाम मामले में शायद अमली तौर पर किसी किस्म की कोई ज़िम्मेदारी का तयन करना इंतहाई मुश्किल होगा, क्योंकि कोई ज़िम्मेदारी लेने को तैयार ही नहीं। सैटरडे को जब हम इस तरह उनके साथ कोऑपरेट कर रहे थे कि हमारे हर डॉक्टर्स की आमतौर पे यहाँ 42 आवर्स की ड्यूटीज़ होती हैं, हम 100 आवर्स तक ले गए थे, एक्सटेंड कर गए थे, और हमने 25 काउंटर्स बनाए हैं और हर जगह पे हम उसकी सर्विलेंस कर रहे थे। हुआ ये कि यहाँ के डॉक्टर्स को थ्रेट कर दिया गया और एक ऐसी बोगस कहानी बनाएगी कि एक दवाई को 80 मिलीग्राम देने की वजह से डॉक्टर्स ने चाहे देखा नहीं है, इस वजह से उसकी डेथ हुई। हमने ये कहा कि उसकी रिकमेंडेड डोज 80 मिलीग्राम थी और उसकी वजह से जो डॉक्टरों को विक्टिमाइजेशन शुरू कर दी है, आप उसके एहतजाज किया जाए। अच्छा, ये तो बात आप मानते हैं कि जितने भी पेशेंट्स अभी तक सामने आए हैं उनमें एक चीज़ कॉमन है कि उनकी तमाम की तमाम दवाइयाँ PIC से, बिल्कुल एक तो ये भी है।
اور اس کے اوپر بھی اگرچہ کنکلوسیولی اسٹیبلش نہیں ہوا لیکن تمام تر جو انفارمڈ اپریہینشن ہے وہ یہی ہے کہ شاید وہ 3 4 یا 5 دوائیوں میں سے کوئی ایک دوائی ممکنہ طور پر اس کے اوپر بھی کنسنسس ہے. اور ایک جو ابھی کمیٹی کی رپورٹ سامنے آئی ہے اس کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس کے اندر پروون ہے کہ ایک بیچ جو ہے وہ سب اسٹینڈرڈ تھا. بالکل ٹھیک ہے نا جی؟ بالکل. تو کیا اسٹرائک کال پھر بھی بنتی تھی کیونکہ نیگلیجنس تو ہوئی نا؟ نہیں جی میں بتا رہا ہوں نیگلیجنس جو ہے وہ پارٹ دیکھیں ڈاکٹر جو تھا اس کی کوئی ڈاکٹر از ناٹ اے سنیفنگ ڈاگ آئی تھنک سو. میں اس کو رف لینگویج میں کہہ رہا ہوں. ہم دوائی لکھتے ہیں آپ جیسے میڈیکل اسٹور میں لکھ دیتے ہیں ایک بیچ ہے اس کو آپ نے اگر میں نے لکھ دیا وہ میڈیکل اسٹور میں اگر وہ بیچ ہے تو اس کی ذمہ داری کمپنی دیتی ہے. اب آپ کے پاس یہاں ہمارے پاس میں وہی بتا رہا ہوں جو میں وہی بولی اب ہمارے پاس اس ڈرگس کا جو ہمارے پاس آئی تھی اس کا بیچ 45,000 کا ڈرگس مریضوں کو دیا گیا. ٹھیک ہے. اس میں سے ایک بیچ میں ہو سکتا ہے کہ کمپنی کی فالٹ کی وجہ سے دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں ہم اسٹور آپ کے پاس ہے نا؟ یس اسٹور آپ کے پاس انسپیکشن کمیٹیز بھی موجود ہیں. بالکل ہے. تو انسپیکشن کمیٹیز کی ضرورت تبھی ہوتی ہے کہ انسپیکشن کی ذمہ داری بھی ہو. جی میں انسپیکشن کمیٹی جو ہوتی ہے وہ انڈر دی گورنمنٹ ہوتی ہے ناٹ بائی ہاسپٹل. لیکن وہ انفارم تو کرنا ہوتا ہے نا ہاسپٹل کی ذمہ داری کا. جی میں بتاتا ہوں ہاسپٹل نے 12 جنوری کو جب رپورٹ کیس ہوا 12 کو ہی رسپانس کر دیا گیا ٹو پروونشل گورنمنٹ. 20 تک انفارچونیٹلی 20 تک ہم نے اپنے لیول کے طور پر جتنا رسپانس دے سکتے تھے ہم نے مریضوں کو بھی انفارم کیا. 20 تک پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یہ بات تھی کہ اس کو دبایا جائے. کمیٹی کی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ 16% مریضوں کو صرف انفارم کیا گیا. نہیں یہ نان سینس ہے کیونکہ آپ اگر 7,600 مریضوں کو جی کہ دیکھیں ہمارا قصور یہ ہے کہ ہمارا ادارہ ایک سسٹمیٹک ادارہ ہے جس کی وجہ سے جی میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ باقی ہاسپٹل کے مقابلے میں ایک سسٹمیٹک ادارہ ہے جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ یہ مسئلہ ہمیں جلدی پتہ چل گیا کیونکہ ہماری دوائیوں کا باقاعدہ ریکارڈ ہوتا ہے. ہم جن مریضوں کو دیتے ہیں ہمارا ٹوٹل ریکارڈ ہمارے پاس ان کا موجود ہوتا ہے فون نمبر ان کے ایڈریسز ہر چیز. اسی لیے ہم نے 16% لوگوں تک کیوں جی ہم نے اگلے دن ہی سارے لوگوں کو یہ کمیٹی کی رپورٹ سروسز ہاسپٹل میں سے ہو کے آ رہا ہوں. جی ظاہر میں تو ایکسپرٹ نہیں ہوں. آپ ڈیٹا آپ کے پاس سارا ہے. جی ہاں میں نے کوئی 20 لوگوں کو 5 وارڈز کے اندر انٹرویو کیا اور ایک اسپیسیفک سوال ان سے کیا ہے جی جی کہ کیا آپ کو کوئی کال ریسیو ہوئی یا نہیں ہوئی. ناٹ ون آف دم سیٹ کہ ہمیں کال ریسیو ہوئی. یہ اس پہ میں کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا لیکن ہم نے اگلے میں آپ کو بتاتا ہوں پہلے دن کا ہمارے پاس ریکارڈ ہے کہ ہم نے پہلے دن ہیلپ لائن دیکھیں. ہیلپ لائن تو یہ ہوتی ہے کہ کال ہم کرتے بھی ہیں ہم کر بھی رہے ہیں اس کے ذریعے سے اور کال لے بھی رہے ہیں اس کا ہمارے پاس ریکارڈ ہے. اچھا یہ بتائیں کہ پھر اسٹرائک آپ نے کال آف کی؟ جی میں کال آف اس لیے کی کہ کل ہماری گورنمنٹ سے مذاکرات ہوئے. گورنمنٹ کو دیکھیں گورنمنٹ کو یہ ایک غلط کسی نے مشورہ دیا تھا کہ شاید یہ ڈاکٹرز کی طرف سے یہ بات آ رہی ہے اس کی طرف ہم نے گورنمنٹ کو جب پہلے انگیج کرنے کی کوشش کی گورنمنٹ نے ہماری بات نہیں سنی. پھر جب اسٹرائک کی کال دی گورنمنٹ نے جب ہمیں انگیج کیا تو ہم نے اس میں دیکھیں بالکل کلیئر کیا کہ بھائی ڈاکٹرز کو وکٹمائز نہ کریں. سب سے بڑا اعتماد ختم کرنے والا تو 125 کے قریب مریضوں کی اموات ہوتی ہے نا. جی بالکل. کسی کو اعتماد ختم کرنے کے لیے میں یہی کہہ رہا ہوں الزام لگانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن جب 125 کے قریب اموات ہو جائیں اور مزید اموات متوقع ہوں خدا نخواستہ تو اس سے زیادہ اعتماد ختم کرنے والا اور کوئی عنصر ہو نہیں سکتا. بالکل. لیکن وہ یہ ویسے ڈاکٹر آپ کو تو سپورٹ کرنا چاہیے جینوئن انویسٹیگیشن. بالکل وی آر میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم سب سے پہلے کیا کہہ رہے ہیں اس کی سائنٹیفک ہونی چاہیے مکمل طور اور جو بھی اس میں کلپریٹ ہے اسے قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے. ٹھیک ہے.